नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IAD टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की तरफ। तेलंगाना के वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने शमशाबाद में वाक़े KLCC कन्वेंशन सेंटर में एहतमाम करदा 2 रोज़ा इंडियन हज एंड उमरा एक्सपो 2019 का आज इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर मेहमानों में शामिल थे वक्फ बोर्ड चेयरमैन मोहम्मद सलीम, हज कमेटी चेयरमैन मोहम्मद बसीउल्लाह खान। इनके साथ साथ 25 के करीब बैनुल अक़वामी और 20 से ज़ायद कौमी एग्जिबिटर्स भी इसमें हिस्सा लिए। हज एंड उमरा एक्सपो इस शमशाबाद पर ऑर्गेनाइज किया गया, जिसमें तकरीबन 40 स्टॉल से ज़्यादा स्टॉल यहाँ पर लगे। उसमें 20 से ज़्यादा स्टॉल सऊदी खुद आकर यहाँ लगाए। इससे क्या होगा, जो हजरात हिंदुस्तान से हज को जाना चाहते हैं, जो टूर्स ट्रैवल्स के तहत जाना चाहते हैं, क्योंकि हाजी हजरात हज के द्वारा मतलब गवर्नमेंट के द्वारा हज कमेटी के द्वारा जाने के बावजूद उसके अलावा भी एक 25% हाजी जो है प्राइवेट टूर से जाते हैं। उन लोगों के लिए काफ़ी यहाँ सहूलत होगी। वहाँ होटल के अकोमोडेशन के लिए, वहाँ पे मौलिम के अपॉइंट के लिए, और दूसरा अंटे वहाँ जितने फैसिलिटीज की ज़रूरत है, फूड फैसिलिटीज़ वो प्रोवाइड करने के लिए वो लोग यहाँ अपने स्टॉल लगाए। ये लोग जो टूर्स ले आने वाले लोग, जो लोग हाजियों को ले जाते हैं, इन लोगों से डील करने पर उन लोगों को एक तो उनके खर्चात का भी अंदाजा होगा और अच्छी से अच्छी फैसिलिटीज उन लोगों को प्रोवाइड कर सकते हैं। जो ऑर्गेनाइजर्स है, खास तौर से मैं उनका दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि हैदराबाद एक ऐसा मुकाम है, सारे हिंदुस्तान के लोग यहाँ पर आना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर ये लोगों ने खास तौर से शमशाबाद में एग्जीबिशन कायम किया, रखा है 3 दिन के लिए, 2 दिन के लिए। तो काफ़ी हजरात अदर स्टेट से भी आ रहे हैं। यहाँ के लोगों के लिए काफ़ी सहूलत होगी और इसका हम वेलकम करते हैं। इससे होगा ये कि हाजियों को जाने के लिए काफ़ी सहूलत होगी और जो हज के टूर ले जाते हैं उन लोगों को भी इनसे बार्गेन करते हुए अच्छे फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के लिए यहाँ एग्रीमेंट करेंगे। उससे काफ़ी हमारे हाजी हजरात जो हज को जाते हैं उनको फ़ायदा होगा। और एक ये बात है कि निज़ाम स्टेट के ज़माने में मक्का और मदीना में काफ़ी रुबात बनाए गए थे। ऑनरेबल CM साहब जब तेलंगाना आने के बाद जब उन्हें मालूम हुआ तो उन्होंने खास तौर से लेटर लिखा। मैं खुद भी सऊदी अरब गया था, जिसमें एक रुबात हमारे यहाँ जो 3 बिल्डिंगों की शक्ल में वो मिली है, जिससे हमें इस साल 1270 हाजी वहाँ पर फ्री कायम किए। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारे सारे हाजी तेलंगाना के जो साबिका निज़ाम स्टेट थी पूरों को फैसिलिटीज प्रोवाइड हो। उसके लिए हम जो लोगों को जो ऑर्गेनाइज किए उनसे गुजारिश करते हैं कि उनके भी बहुत अच्छे रिलेशन है वहाँ सऊदी अरब के मौलिमों से, उनसे वहाँ कोशिश करें ताकि बाकी रिबात भी हमें मिले तो हमारे मुकम्मल हाजी वहाँ पर अच्छी तरीके से क्याम कर सकें। हज कमेटी देखिए, आप क्या चाहते हैं यहाँ के टूर्स एंड ट्रैवल्स और हज कमेटी, तो हज कमेटी वाले तो डायरेक्ट जाते हैं उनके वहाँ से, सेंट्रल हज कमेटी के थ्रू होता है। यहाँ इन लोगों से हमारा कोई एग्रीमेंट नहीं होता। सेंट्रल हज कमेटी से हम गुजारिश करेंगे कि इस एक्सपो में जो लोग स्टॉल लगाएं उनसे बात कीजिए। वहाँ जाने के बाद यहाँ से भी अगर कोई मायदा तय होता है तो बेहतर रहेगा और अच्छे फैसिलिटी से प्रोवाइड करने की हम हज कमेटी से गुजारिश करते हैं। लास्ट मंथ ही हमारे हज कमेटी चेयरमैन साहब बसीउल्लाह खान साहब और शफीउल्लाह साहब जाकर वहाँ पे नुमाइंदे किए कि हमारी हाजियों को अच्छे से अच्छा अकोमोडेशन दिया जाए और फैसिलिटीज दिया जाए। इसलिए मैं परसों भी कहा हूँ और एक बार मैं हज कमेटी मिनिस्टर साहब और हज कमेटी को लेटर भी लिखूंगा कि हमारे पास एक डेलीगेशन जाए जिसमें हमारे हज कमेटी के चेयरमैन भी शरीक हो, वहाँ स्पॉट का सिलेक्शन, क्योंकि लास्ट टाइम ABC ग्रुप है, मदीने में ठहरने वाले कुछ हाजियों को तकलीफ हुई। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम ऐसी तकलीफ ना हो, इसके लिए उस डेलीगेशन में जो बिल्डिंग का सिलेक्शन करते हैं हमारे हज कमेटी चेयरमैन भी रहेंगे तो बहुत अच्छा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम महमूद बिन सैयद बावजी है। हम लोग हेड इवेंट्स ऑर्गेनाइजर हैं। शेख तकीउद्दीन साहब और महमूद बावजी साहब, मोहम्मद अब्दुल ख़य्यूम साहब, मोहम्मद ख़य्यूम पाशा साहब, ये 4 हम लोग पार्टनर्स हैं। ये इंडियन हज एंड उमरा एक्सपो का ऑर्गेनाइजर्स हैं। लास्ट ईयर 2018 में हम लोग यहाँ पर सेम प्लेस में कॉन्टैक्ट किए थे मार्च में। अगले साल अक्टूबर 12 और 13 को हम लोग कॉन्टैक्ट कर रहे हैं। इस इंडियन हज एंड उमरा एक्सपो का जो सऊदी ये एक प्लॉट जैसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर सऊदी से तकरीबन 25 एग्जिबिटर्स और इंडिया लेवल से नियरली 25-26 जैसो एग्जिबिटर्स को लेकर आए और नियरली 4 से 5 हज़ार जैसो विजिटर्स का एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला इस एक्सपो के फ़ायदा ये रहेगा कि जो भी अपने इंडिया के जितने भी ट्रैवल एजेंट्स, उमरा ऑपरेटर्स हैं, हज ऑपरेटर्स हैं, वो यहाँ पर सऊदी जो
हाईवे एक्सपीडियर्स उनके के साथ बैठकर कॉन्ट्रैक्ट उमरे का कॉन्ट्रैक्ट करे या होटल कॉन्ट्रैक्ट, ट्रांसपोर्टेशन कॉन्ट्रैक्ट और कैटरिंग का कॉन्ट्रैक्ट जो करना, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर जो इंडिया और सऊदी अरेबिया से गेट टुगेदर होकर अपने जो बिजनेस जो भी चीज़ शेयर कर सकते। इसकी इब्तिदा करने के लिए महमूद अली साहब होम मिनिस्टर और टूरिज्म मिनिस्टर सीमा साहब इसका इब्तिदा करने के लिए आ रहा है। इंशाल्लाह ये इवेंट सक्सेस के लिए आप लोगों से धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। शहर हैदराबाद की मुगलपुरा इलाके में वाक़ अजीमोशान दीनी दरसगाह जामियतुल मोमिनात में एक रोज़ा रियासती तरबियती प्रोग्राम बराए मौलिमात आज सदर जामे मुफ्ती मोहम्मद हसनुद्दीन की सदारत में एहतमाम किया गया। मेहमानों ने खुसूसी के तौर पर रियासती वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली और सदर नशीन रियासती अक़लियती कमीशन मोहम्मद क़मरुद्दीन के साथ साथ वहीद अहमद एडवोकेट रुकन वक्फ बोर्ड वगैरह ने शिरकत की। प्रोफेसर नजमुस सहर, असिस्टेंट प्रोफेसर मानो ने नफ्सियाती तालीम और उसके असरात पर अपना लेक्चर दिया। प्रोफेसर अशरफ रफ़ी ने दौरान तदरीस असातिज़ा, तलबा और तालिबात को कैसे समझाएं उन्वान पर सभी को मुखातिब किया। आखिर में हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा क़ादरी ने मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और इस तरह से बहुत सारी मौलिमात को तौसीफ़ नामे अता करने के बाद ये प्रोग्राम इख्तिताम को पहुँचा। मोमिनात पर जो कि बहुत बड़ा मदरसा है और पुराने शहर का है, और हमारे मुफ्ती मस्तान शाह वली साहब जो यहाँ के सदर मोहतरम हैं, यहाँ पर जो टीचर्स ट्रेनिंग रखी गई है, जो मौलिमात है उन्हें ट्रेनिंग दी जा रही है, ये बहुत बड़ी बात है। अक्सर सरकारी जो भी स्कूल्स के टीचर्स होते हैं उन्हें टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम किया जाता है, पर यहाँ पर दीनी मदरसे से बच्चे जो लड़कियाँ आलिम फाजिल का कोर्स हासिल किए उनके लिए फिर ट्रेनिंग कोर्स रखा गया है और आज इसका पहला दिन था इतना हुआ, इससे मुझे भी बुलाया गया। मेरी जान से बहुत मुबारकबाद देता हूँ और ख़ास तौर से जामिया निज़ामिया के जो तालीमी याफ्ता लड़कियाँ हैं उन्हें हुकूमत की जानिब से इंटरमीडिएट और मैट्रिक का सर्टिफिकेट दिया जा रहा है। इसी तरह यहाँ की जो बच्चियाँ तालीम हासिल कर रहे हैं और वो भी बहुत काबिल है, वही कोर्स हासिल कर रहे हैं। उनका डिमांड है कि उन बच्चों को भी, लड़कियों को भी, लड़कियों और लड़कों को वो इंटरमीडिएट और मैट्रिक का सर्टिफिकेट दें ताकि वो आगे तालीम हासिल कर सके और तालीमी याफ्ता कहलाए। तो डेफिनेट हमारे ऑनरेबल सीएम साहब से मैं नुमाइंदगी करूँगा। ऑलरेडी फाइल प्रोसेस में इंशाअल्लाह ताला इनका जो डिमांड है उसे पूरा किया जाएगा। और मेरी जात से ख़ास तौर से दारतुल मोमिनात के तमाम इंतज़ामिया के जितने लोग हैं उनको दिल की गहराई से मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि मैंने बहुत से मदद से गया पर यहाँ पर जो स्टैंडर्ड है तालीम का, जिस तरह डिसिप्लिन है, जिस तरह अच्छी तालीम दी जाती है, ऐसा मैयार बहुत कम जगह पाया जाता है। तो मैं यही चाहता हूँ कि आज जामियातुल मोमिनात एक मदरसा है और अल्लाह के फज़ल व करम से कल ये यूनिवर्सिटी की तरह तरक्की करे और यहाँ से हज़ारों बच्चे तालीम हासिल करते हुए आगे बढ़े। तालीम एक ऐसी चीज़ है जिस तरह एक पत्थर को तराशा जाए तो हीरा बन सकता है, और एक बच्चे को अच्छी तालीम दी जाए तो बहुत बड़ा इंसान बन सकता है। और लड़कियों की तालीम लड़कों से ज़्यादा अफजल है, क्योंकि लड़की जो होती है आज लड़की रहती है, कल माँ के रूप में है। तो माँ जब तालीम याफ्ता होती है और ख़ास तौर से दीनी तालीम याफ्ता होती है तो अपने बच्चों को अच्छी परवरिश दे करती है और बच्चों को इस अच्छी से अच्छी तालीम देते हुए उन्हें होनहार बच्चों को तालीम याफ्ता बच्चे बनाती है। इसलिए हमारे पास लड़कियों की तालीम की बहुत अहमियत है और जामियातुल मोमिनात की तरफ से ये हमेशा लड़कियों की तालीम पर ख़ास तवज्जो दी गई है, उसके लिए उन्हें मुबारकबाद देता हूँ और जो उनका मुतालबा है इंशाअल्लाह ताला ज़रूर से पूरा करने की कोशिश करेंगे। शहर हैदराबाद के HICC सेंटर में वर्ल्ड डिज़ाइन असेंबली मीट और एक्सपो के चलते आज दूसरे रोज़ IT के वज़ीर KT रामाराव ने मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत करते हुए बतलाया कि TRS हुकूमत की जानिब से एक नया नेशनल डिज़ाइन सेंटर अनकरीब तामीर कर दिया जाएगा, जिसके तहत हैदराबाद की शोहरत मज़ीद ऊंचाई पर आ जाएगी। इस सेंटर के ज़रिए ट्रेड और इंडस्ट्रीज से जुड़े कारोबारियों को तमाम सहूलतें बहम पहुँचाई जाएंगी, जबकि अभी हुकूमत T-Hub, T-Works और इमेज टावर्स की तामीरात को इख्तितामी मराहिल में ला चुकी है। Extend my sincere thanks firstly to the World Design Organization for selecting Hyderabad among all the other global cities to host the 31st edition of the World Design Assembly. As you know, this prestigious event has been brought to India and Hyderabad for the very first time in its history. As you're aware, Hyderabad Design Week is being hosted in tandem with World Design Assembly, and this festival is a citywide celebration of design with 25
plus citywide projects executed in partnership with local, national and international stakeholders such as Hyderabad Urban Labs, Bodo Metropolis, CII, NASSCOM, IIT Hyderabad, Hamstech, Microsoft, Autodesk, British Council, Street Art India Foundation, UNDP, and many, many others. I have been following the activities of the past few days of the Design Week, and it is very, very encouraging to see the tremendous response and enthusiasm, not only among design community, but also other entities and students as well. I hope all of you have had a chance to participate in at least some of the workshops and other activities over the last 3 days. Hyderabad, as you may know, is now fast catching up to Bengaluru in IT services. Similar to technology, design cuts across all sectors and fields. Design has solved from being a fringe element of styling to one that can significantly contribute to business performance improvement by offering insights that differentiate a product, service, by improving its aesthetical appeal, efficiency, and effectiveness of use. Such a value add also can help organizations improve productivity, revenues, and margins, and expand market share in existing and new territories. Despite the increase in awareness about importance of design, the design industry is still nascent in terms of profitability, number of full-time professionals, and original content creation. This is owing to either under-realization of design value, traditional businesses still relying on in-house design to customize designs from abroad, or limited width and depth of design specialist firms with big market access. According to an estimate of the Confederation of Indian Industry, the potential size of the design industry in India is expected to be around 19,000 crores by 2020, roughly about $3 billion. With a realization of only 10 to 15% کی سہولت بھی موجود ہے. اگر آپ اپنے گھر، دکان، سوسائٹی، اسکول وغیرہ کو سیف اور کرائم فری بنانا چاہتے ہوں تو انسٹال کیجئے سی سی ٹی وی کیمرہ جو ایچ ڈی کلیئرٹی کے ساتھ دستیاب ہے. گزشتہ 10 سال سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتماد کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی beside ریان ہوٹل حیدرآباد. ڈائریکٹر سید راشد علی. فون 9849715954. ٹاپ شہر حیدرآباد کے حبیب نگر پولیس اسٹیشن کے انسپکٹر پی شیوا چندرا نے اپنے اسٹاف کے ساتھ بہت سارے علاقوں میں چبوترا مشن انجام دیتے ہوئے راتوں میں چبوتروں پر بیٹھ کر لوڈو، پب جی وغیرہ کھیلتے ہوئے اپنا وقت برباد کرنے والے قریب 65 نوجوانوں کو حراست میں لے لیا، اور آخر میں ان کی کاؤنسلنگ کرتے ہوئے ان کے والدین سے گزارش کی کہ بچے پیدا کیے ہیں تو ان پر نظر رکھنا بھی ضروری ہوتا ہے. میں شیو چندرا، انسپکٹر حبیب نگر. آج میرا ایس آئی اعجاز منور، میرا اے ایس آئی صادق علی اور بلو کوٹس پیٹرول کارس پورا مل کے آپریشن چبوترا کر رہا ہے. کون کون چبوترا میں خالی پیلی کچھ کام نہیں انہوں ادھر بیٹھتے نا، وہ بیٹھنے والا پورا کو پولیس اسٹیشن میں لا کے آیا. وہ اچھا آدمی بھی دکھ رہے، ایسا چھوٹی آدمی 15 سال کا بچے بھی ایسا باہر بیٹھا ہے. 15 سال میں ایسا انہوں ایسا بیٹھے تو ان کا حالت کیسا ہے، بعد میں کیسا بن جاتے انہوں، کیا بن جاتے ایسا. اس لیے آ کے اچھا وارننگ دیا، ان سے شپت بھی لے لیے. آپریشن چبوترا میں ان کو اور ایک بار ان کا پورا ڈاٹا بیس بھی لے لیے، ان کا انفارمیشن لے لیے. اور ایک بار انہوں ملے تو امیڈیٹلی پورا ڈاٹا بیس میں چیک کرتے، ان کو آر ٹی او کورٹ میں پروڈیوس کرتے اور ایکشن لینے کا ہے.
11 बजे के बाद में उन्होंने बाहर नहीं दिखना। मैं वार्निंग दिया 11 बजे के बाद में अंदर जाना, कुछ काम है तो अलग बात है, काम नहीं तो भी ऐसा बाहर आके बाहर काली पीली बैठने वाला बैठे तो अच्छा नहीं रहता, उनको वार्निंग दे रहा हूँ मैं। ऐसी है वो मेरा वेस्ट जोन डीसीपी मैडम सुमति मैडम गारी वो आर्डर है, वो आर्डर का बारे में ऐसा कर रहा है। मेरा एरिया में हबीब नगर नाला, चार कंदिल, बोएगुड़ा कमान, दारुसलाम, सुबानपुरा, सेवक नगर, प्रकाश नगर, भरत नगर, स्वामी दयानंद नगर, यूसुफैन दरगाह, ताबंदा एक्स रोड, खरोड़ माल, ऐसा पूरा मिलके पूरा लेके आया। 85 मेंबर्स को पुलिस को लेके आया। अभी जो यंग बॉय तो बड़ा बड़ा लोगों भी इधर, बड़ा बुढ़ा आदमी भी, ऐसा ज़्यादा उम्र वाला भी पकड़ के लाया मैं बोल रहा हूँ उन्होंने अच्छा रहना, उन्होंने घर में मेरा बच्चा किधर है अभी तक नया है कहीं को ऐसा बोल के उनको बुला के समझा के घर में बिठाए तो उन्होंने अच्छा बाद में बन जाते। भारत की शोहरत याफ्ता जमीयतुल उलमा तेलंगाना व आंध्र प्रदेश के अरकान आमिला व मदऊइन खुसूसी का इजलास आज दफ्तर रियासती जमीयतुल उलमा मस्जिद जमजम बाग अंबरपेट में मुनक़िद किया गया। सदारत हज़रत मौलाना हाफिज़ पीर शब्बीर अहमद सदर जमीयतुल उलमा तेलंगाना व आंध्र प्रदेश मुनक़िद की गई। आंध्र प्रदेश के अरकान आमिला व मदऊइन खुसूसी ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर इस मौके पर मरकज़ में नए सदर के लिए हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद उस्मान साहब मंसूरपुरी मद्दज़िल्लाहु का नाम पेश किया। इजलास में इस बात का भी फैसला किया गया कि माह दिसंबर के अवाखिर तक तेलंगाना व आंध्र प्रदेश में इसी तरह रियासत तेलंगाना के नए तश्कील शुदा अजला में भी मुकामी और ज़िले सदूर वगैरह का इंतखाब अमल में लाया जाएगा। जमीयतुल उलमा हिंद के आमिला के इजलास में 7 साला इजलास के सिलसिले में भी गौर व खौस करते हुए माह नवंबर 2020 में 21, 22 और 23 तारीख को देवबंद में इस तरह की एक महफिल मुनक़िद करने का फैसला भी किया गया। आज के इजलास में मौलाना सैयद अकबर साहब मिफ्ताही सरपरस्त रियासती जमीयतुल उलमा, मौलाना काजी समीउद्दीन कासमी सदर जमीयतुल उलमा मेदक, मौलाना अब्दुल सत्तार सरपरस्त जमीयतुल उलमा वरंगल, मौलाना अब्दुल मुगन्नी साहब मुजाहिरी सदर जमीयतुल उलमा ग्रेटर हैदराबाद, मौलाना मुसद्दिक साहब कासमी जनरल सेक्रेटरी जमीयतुल उलमा ग्रेटर हैदराबाद, मौलाना इलियास जामई जनरल सेक्रेटरी जमीयतुल उलमा ज़िले नेल्लोर, मौलाना सलीम कासमी राइज जनरल सेक्रेटरी जमीयतुल उलमा ज़िले कड़पा, मौलाना हबीबुल्ला कासमी सदर जमीयतुल उलमा ज़िले गुंटूर, मौलाना नईम कौसर रशादी जनरल सेक्रेटरी जमीयतुल उलमा ज़िले महबूब नगर, मुफ्ती मोहम्मद यूनुस कासमी सदर जमीयतुल उलमा ज़िले करीम नगर, जनाब अल्ताफ़ सदर जमीयतुल उलमा ईस्ट गोदावरी के अलावा बहुत सारे दीगर अहबाब ने भी शिरकत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो है रियासती जमीयत उलमा आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और रायलसीमा के बहुत ही बड़े बड़े अकाबरीन उलमाए कराम और मदई खुसूसी इन लोगों को यहाँ जो है बुलाया गया दफ्तर रियासती जमीयत उलमा में। हमारे जो है मसाइल ये थे, सबसे अहम मसला ये था कि वोटर लिस्ट के ताल्लुक़ से अब 12 तारीख़ को जो ख़त्म हो रहा है उसके ताल्लुक़ से तो हमने 1 महीने से काम शुरू कर दिए थे, हर ज़िले के अंदर, मंडल के अंदर, देहातों के अंदर भी। अल्हम्दुलिल्लाह वो तकरीबन जो है 80-82% काम वोटर लिस्ट का तकमील हो रहा है। खुसूसन हम ऐसे जो है मंडलों के अंदर, देहातों के अंदर काम किया है जहाँ 5 घर मुसलमानों के है, 10 घर मुसलमानों के है, वहाँ पर बाज़ाब्ता गाड़ियों में जाके हमारे उलमा ने काम किया है, उनको तैयार किया है। अब एक बात यह है कि बार बार हमारे होम मिनिस्टर साहब ये ऐलान कर रहे हैं कि एनआरसी लाएंगे पूरे मुल्क में। अब तो उन्होंने कल भी ऐलान कर दिया एक बात
کہ یہ الیکشن کے پہلے ہم گھوس پٹیوں کو جو نا باہر سے جو آئے ہیں ان کو نکالیں گے. آپ نکالیے، جو لوگ باہر سے آئے ہیں ہمیں کوئی شکایت نہیں ہے، آپ نکالیے، لیکن لوگوں کو پریشان مت کریے. یہ چیز نہیں ہے، وہ چیز نہیں ہے، اس طریقے سے پریشان مت کریے. تو اسی سلسلے میں ہم نے یہ میٹنگ بلایا اور یہ کہا کہ یہاں پہ پروجیکٹ لگا کر بتایا گیا پوروں کو NRC کیا ہوتی ہے، کس طرح کرنا ہے ہم کو کام. یہ سارے چیزیں ہم نے ان کو بتائے اور یہ کہا کہ آپ اپنے علاقوں کے اندر، اضلاع کے اندر، منڈلوں کے اندر یہ کام شروع کریے. نہیں معلوم حکومت کب اعلان کر دیں گی، ابھی تو وقت ہے، اعلان نہیں کی حکومت نے ابھی تو کچھ. لیکن ہم جو ایک چاہتے ہیں کہ اس کو جو ہے مسلمانوں کے پاس یہ بات پہنچائیں کہ پتہ نہیں کب حکومت بیٹھے بیٹھے کوئی چیز اعلان کر دیتی. تو اسی لیے ہماری گزارش تھی کہ علماء کو بلائیں اور ان کے سامنے رکھیں. بھائی اضلاع کے اندر تو آپ بلا کے کریں گے سب، لیکن اضلاع سے زیادہ منڈل ہے، دیہاتوں کا کام ہے. تو دیہاتوں کے کام میں بھی آگے بڑھیے اور وہاں پر بھی جا کے بتائیے NRC کیا ہوتی ہے، NRC کی ترکیب کیا کرنی ہے ہمیں. تو اس کے لیے ہم نے ایک پمفلٹ بھی شائع کرایا لوگوں کو بتانے کے لیے. 28 خانے کو کس طرح بھرا جاتا ہے اور کس طرح ان کو کرنا ہے، تو یہ پہنچ جائیں اور علماء یہ سب. اور اگر ضرورت پڑی ہر ضلع کے اندر ایک ٹیم ہماری جائے گی اور پروجیکٹ لگا کے وہاں پہ بتائے گی کہ بھائی کیا کرنا ہے، کدھر کرنا ہے، سب بتائیں گی. اور جو ہے کمپیوٹر لے جائیں گے، کمپیوٹر لے آ کے بتائیں گے کہ بھائی کیا کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، لوگوں کو بتایا جائے گا. اور ہم نے ایک مشورہ یہ بھی کیا ہے، خواتین کے پاس بھی، خواتین کو بھی ٹریننگ دیں گے. اضلاع کے اندر، منڈلوں کے اندر جو پڑھے لکھے خواتین ہیں ان کو بھی ٹریننگ دیں گے. ان کو بھی جو ہے کمپیوٹر میں سارے چیزیں فٹ کر کے بتائیں گے. وہ لوگ بھی سارے خواتین کو جوڑ کر اور تم خصوصاً ان کو جوڑ کر یہ بتائیں کہ بھئی کس طرح کرنا ہے، کیا کرنا ہے. یہ فارم تو وہ لوگ دے کے چلے جائیں گے اور ہم جو ہے مرد حضرات تو جو ہے نوکری میں چلے جائیں گے، کسی اور چیز باہر نکل جائیں گے. وہ لوگ جب باہر کے لوگ آئیں گے پوچھیں گے کیا ہے تو خواتین بتا نہیں سکیں گے. اس لیے ہمارا ارادہ ہے کہ یہ جو فارم دے رہے ہیں ہم اس کو بھر کے رکھیے، پورے تمام چیزوں کو بھر کے رکھیے. جو بھی آئیں گے ان کے سامنے یہ دے دیجئے، پیش کر دیجئے اور صحیح نام لکھیے، آگے پیچھے مت کریے. صحیح نام رکھ کے خواتین کے بھی ان کو دے کہ یہ ہمارا پورا بایوڈاٹا ہے، یہ اس طرح دیجئے. یہ ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آندھرا اور رائلسیما تلنگانہ کے اندر یہ ساری چیزیں ہم کوشش کر رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ بھائی اللہ تعالیٰ جو بھی ہم معمولی کوشش کر رہے ہیں کامیاب کرے. ہمارا یہ ارادہ ہے کہ ایک بھی مسلمان کو غیر ضروری طور پر اس ملک کا شہری نہیں بلکہ نکال نہ دے. یہ کوشش ہماری ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں. اور تیسری اہم بات یہ ہے کہ ہماری ممبر سازی شروع ہو چکی ہے. آندھرا، رائلسیما، تلنگانہ کے لیے 10 لاکھ کا کوٹا دے دیا گیا ہمارے پاس. جمعیت علماء ہند کے ممبر سازی ہوگی اور 10 لاکھ کا جو ہے ممبر بنانا ہے ہم کو پوروں کو. یہ دونوں ریاستوں کے اندر بنانی ہے اور وہ شروع کرنا ہے ابھی سے. اور اس کے بعد 1 جنوری سے جو ہے وہاں انتخابات ہوں گے، اضلاع کے ہوں گے. اس کے بعد جو ہے ریاست کا انتخاب ہوگا. تو یہ 2-3 مہینے جو ہے ممبر سازی کرنی ہے اور گھر گھر پہنچ کے جمعیت علماء ہند کی ممبر سازی کروانا ہے. اور ہمارے کو جو کوٹا ملا ہے وہ 10 لاکھ کا ہے. اسی سلسلے میں ہم نے سارے چیزیں کوشش کی ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے جتنے ہم لوگوں نے بلایا تھا اس سے زیادہ لوگ اکابرین علماء آئے ہیں. بڑی اللہ تعالیٰ اس جلسے کو کامیاب کرے اور مسلمانوں کی حفاظت کرے. صبح بھی جو ہے ہمارے جناب ریاستی وزیر داخلہ جناب محمود علی صاحب کو مبارکباد دیا فون پہ. صبح ہی دیا. میں نے فون کیا تھا، وہ نہیں اٹھایا، لیکن پھر ان کا فون آیا تھا تو لیکن میں نے ان کو مبارکباد دی کہ آپ نے جو اعلان کیا بہت اچھی بات ہے. مسلمانوں کے لیے ہمت افزائی کی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. اور آپ کے CM صاحب بھی جو ہے اسمبلی میں یہ بات کہا تھا انہوں نے، تو بہت اچھی باتیں نہ کریں. لیکن آپ دیکھیے کہ بنگال میں ممتا بنرجی نے اعلان کیا ہے نہیں لائیں گے، لیکن وہی امت شاہ وہاں جا کے کہہ رہا ہے کہ ہم لائیں گے برابر. تو یہی چیز ہو رہی ہے نا بات. تو اب دیکھیں کیا ہوگا. لیکن بہت اچھی بات ہے. ہم اچھا کہیں گے تلنگانہ میں نہیں لائے تو بہت اچھی بات ہے. لیکن ہم کو کوشش کر کے وہ سارے چیزیں رکھ لینا چاہیے.
کیونکہ یہ 1951 میں جو ہے نا باضابطہ آیا تھا NRC کا جو معاملہ تھا وہ 1951 سے ہے، لیکن جو حکومتیں ہماری پہلی تھی وہ ہم کو بتائی نہیں، تو ہمارے آبا و اجداد رکھتے تھے، نہ بتا کے ہمارے کاغذات رکھتے تھے، ہمارے لیے بڑے سکون کی جگہ تھی ہے، ان لوگوں نے بتایا نہیں ہمارے کو۔ لیکن اب جو کر رہے ہیں ٹھیک ہے بھائی، جو بھی کاغذات ہیں بتائیں گے، اس کا سوال کیا 20 22 21 کروڑ کو جو نکال سکتے، کسی کی ہمت ہے کیا کتنے سے نکال دیں گے اس کو؟ بار جو ہے ہمارے جو وزیر داخلہ، مرکزی وزیر داخلہ جو بار بار اعلان کر رہے ہیں کہ فلاں ہندو کو نہیں، کرسچن کو نہیں، بدھسٹ کو نہیں، سب کو نہیں، ان کو شہریت دے دی جائے گی تو مسلمان کا نام نہیں ہے، تو یہ مذہب کے بنیاد پہ کہاں سے آ گیا؟ دستور نے تو اجازت ہی نہیں دیا ہے، آرٹیکل 14 اور 15 باضابطہ لکھا ہوا ہے کہ ہے نہیں، لکھنا تو سب مذہب کے نام پر ہے۔ اور پھر آپ پرائم منسٹر ہو یا کوئی بھی جو ہے نا منسٹر ہو یا چیف جج ہو، جب حلف لیتا تو کیا لیتا اس کے اندر؟ سیکولر ملک، جمہوری ملک، عوام کی خدمت کریں گے، تو کسی تو عوام کون ہے؟ سبھی ہو گئے۔ تو آپ جو کہہ رہے ہیں بار بار ان کو دیا جائیں گا، ان کو شہریت دی جائیں گی، مسلمانوں کا نام نہیں لیتے، یہ بھی غلط ہے۔ اگر آپ مظلوموں کا خیال کر رہے ہیں، آپ مظلوموں کا یہ خیال کر رہے ہیں کہ بھائی وہ جو باہر سے جو آ رہے ہیں وہ مظلوم ہے کیونکہ وہ دوسرے کنٹری میں رہتے، دوسرے ممالک میں ہے، تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برما کے لوگ جو آئے ہیں وہ بھی تو مظلوم ہیں، ان کو شہریت دیجیے آپ۔ جو برما کے لوگ آئے ہوئے ہیں وہ بھی تو مظلوم ہیں، تو ان کو بھی شہریت دیجیے، ان کو نہیں دیں گے نا وہ، اس لیے نہیں دینا چاہتے۔ اور یہ جو اعلان کر رہے ہیں کرتے رہیں، ان کا اعلان کرتے رہیں۔ آسام میں کرے انہوں نے 7 سال محنت کی، 7 سال محنت کرنے کے بعد جو ہے 19 لاکھ لایا انہوں نے، 7 سال جو ہے نا آفیسروں نے بیٹھ کے جو ہے نا شہریت کا NRC کو کیا، تو پورے ہندوستان میں کتنے سال لگیں گے پتہ نہیں ہے۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ اگر آپ ٹیکنالوجی کے دور میں رہتے ہوئے ٹیکنالوجی سے دور ہیں تو سوچئے مت، آئیے ایک بار خدمت کا موقع دیجیے۔ ہمارے یہاں برانڈڈ کمپیوٹرز، ڈیل، HP، لینووو، لیپ ٹاپ ایکسیسریز عمدہ کوالٹی نہایت واجبی دام پر دستیاب ہے۔ اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئر کی سہولت بھی موجود ہے۔ اگر آپ اپنے گھر، دکان، سوسائٹی، اسکول وغیرہ کو سیف اور کرائم فری بنانا چاہتے ہوں تو انسٹال کیجئے CCTV کیمرہ جو HD کلیئرٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ گزشتہ 10 سال سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتماد کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی beside ریان ہوٹل حیدرآباد۔ ڈائریکٹر سید راشد علی، فون 9849715954۔ ٹاپ TSRTC کے ورکرز کی ریاست گیر ہڑتال کے چلتے آج ضلع رنگا ریڈی کے ڈپٹی ٹرانسپورٹ کمشنر پروین راؤ کی ایما پر راجندر نگر RTC کے عہدیداروں نے شیورام پلی، آرام گڑھ وغیرہ علاقوں کا محاصرہ کرتے ہوئے گورنمنٹ کی جانب سے چلائی جانے والی بسز کی چیکنگ کی اور مسافروں سے زائد ٹکٹ فیئرز لینے کی شکایتوں کا جائزہ لیا۔ موٹر وہیکل انسپیکٹر سریندر ریڈی کے ساتھ ساتھ بہت سارے سینئر آفیشلز نے ان چیکنگز میں حصہ لیا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔